सूरत नसर पढ़ते हुए ये गलतियां कभी ना करें। अगर आप वज़ाइफ में पढ़ रहे हैं, वज़ाइफ तो उल्टे होंगे ही और नमाजों की मेहनत भी जाया जाएगी। यहाँ अक्सर लोग इसको वरई तन्नासा पढ़ जाते हैं, जो कि बहुत बड़ी गलती है। यदखुलूना फी दीनिल्लाहि नहीं पढ़ सकते। यहाँ अक्सर लोग इसको दो तरीकों से गलत पढ़ते हैं। फसब्बि बिहम्दी का पढ़ना गलत होगा और फसब्बि बिहम्द रब्बिका ये भी नहीं पढ़ सकते। और यहाँ पे काना तव्वाबा पढ़ा जा रहा होता है, जो कि बहुत बड़ी गलती है। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं सूरतुन नसर वर्ड बाय वर्ड दुरुस्त लफ्ज़ात के साथ। आप घर में, फैक्ट्री में या मुख्तलिफ वज़ाइफ के लिए सूरह नसर पढ़ रहे हैं या नमाज के अंदर पढ़ रहे हैं, उसके अंदर ये गलतियां जो मैं आपको शुरू में एक्सप्लेन कर चुका हूं, ये अक्सर लोगों के पढ़ने में आती हैं। वो ज़बर ज़ेर की गलतियों को लंबा करते हैं और कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जो बिल्कुल ही बीच में से गायब कर देते हैं, जिनकी वजह से आपकी दुआएं रद्द हो जाती हैं, फिर आपके वज़ाइफ उल्टे हो जाते हैं और आप शिकवे शिकायत करते हुए नजर आते हैं कि भाई हम कुरान पाक की तिलावत तो करते हैं लेकिन हासिल कुछ नहीं होता। तो इसलिए इसको सीखना बहुत जरूरी है। आइए सीखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, एक तो लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के बटन को भी ऑल पे प्रेस कर लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ ज़ेर ई, ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, इज़ा, ज़ाल को नरमी से अदा करेंगे। जीम के सामने अलिफ के ऊपर चार अल्फी मद्दा है। जीम ज़बर अलिफ मद, जा, हमज़ा ज़बर अ, इज़ा जा, नून ज़बर साद नास और आप पेश लाम रोल, लाम खड़ी ज़बर ला, नासरुल्लाह, हाजिर ही, नासरुल्लाही, नास स्वाद पढ़ेंगे, नस ऐसे नहीं पढ़ना वरना ये तलफ़ुज़ की गलती हो जाएगी। शायद आपके इल्म में नहीं है कि अगर आप स्वाद की जगह सीन, सीन की जगह स्वाद और आइन की जगह अलिफ लगाते हैं, ये चंद ऐसी गलतियां हैं जिसकी वजह से तर्जमा बहुत ज़्यादा बदल जाता है और आपको लगता है कि शायद आप ठीक पढ़ रहे हैं। नहीं, थोड़ी सी मेहनत दिखाइए, अपने कीमती टाइम में से टाइम निकालिए। देखिए, आप मोबाइल के ऊपर फेसबुक, व्हाट्सएप या सोशल मीडिया के ऊपर इतना कीमती टाइम आप अपना बर्बाद कर देते हैं, तो खुदारा उसी सोशल मीडिया से आप कुरान पाक भी तो सीख सकते हैं। अपने टाइम को कीमती बनाएं और इस कीमती टाइम को जब अपनी जिंदगी में लागू करेंगे और ये चीजें सीखेंगे तो फिर आप देखिएगा आपकी दुआएं कैसे कबूल होती हैं और आपकी जिंदगी कैसे बदलती है और आपको दिली सुकून कैसे मिलता है। ये आप कुरान पाक को दुरुस्त पढ़ कर देखिए, इससे मोहब्बत करके देखिए, इससे लगन कीजिए, फिर अपनी जिंदगी को बदलता हुआ देखेंगे आप। इसको कैसे दुरुस्त पढ़ना है? इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि, लाम को मोटा पढ़ेंगे और इस हा को खींचना नहीं है। ये गलती अक्सर मैंने लोगों में देखी, नस्रुल्लाहि ऐसे करते हैं, ये नहीं करना आपने। वाव ज़बर लाम वल, फा ज़बर ता फत, वल फत हा पेश हु, वल फत हु, और यहाँ बारीक हा पढ़ना और वक्फ करते हुए आपने क्या पढ़ना है? वल फत, यानी हा की आवाज महसूस होनी चाहिए। वल फत। अगली आयत पे चलते हैं। वाव ज़बर वा, रा ज़बर रा, वा रा, अलिफ ज़बर या, आई, वा रा आई। यहाँ पे जो दूसरी बड़ी मिस्टेक है वो क्या होती है? वरई तन्नासा। ये मेरा ज़ाती तजर्बा रहा है, बहुत से लोगों को मैंने ऐसे ही पढ़ते हुए सुना है, वरई तन्नासा, ये गलत है। वारा आई, ता ज़बर नून तन, नून ज़बर अलिफ ना, तन ना, सीन ज़बर सा, वारा आई तन सा, गुना करेंगे यहाँ पे। या ज़बर दाल याद, ख्वा पेश को, दाल के ऊपर कलकला होगा, खा को मोटा पढ़ेंगे। लाम पेश लू, नून ज़बर ना, याद खुलूना, एक होता है यद खुलूना, देखें यद खु, ये कलकला नहीं हुआ, याद ऐसे पढ़ना है, याद खुलूना फी दीनिल्लाहि। और यहाँ पे जो गलती तीसरी हो रही होती है वो कौन सी है? यदखुलूना फी दीनिल्लाहि, यदखुलूना, ये जो नून को लंबा करने वाला कॉन्सेप्ट है ये डिलीट कर दें, ये नहीं करना आपने। यदखुलूना फी, नून को नहीं करेंगे, फा को करेंगे, क्योंकि या के ऊपर जज़म आने से फा की आवाज लंबी कर दी गई। दाल ज़ेरिया दी, नून ज़ेर लाम नील, लाम खड़ी ज़बर ला, हाजिर ही, फी दीनिल्लाहि। इस अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ेंगे, नहीं लो ऐसे नहीं करना, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि नून के नीचे ये देखें इधर ज़ेर है, ज़ेर के आने से अब ये अल्लाह का नाम बारीक पढ़ा जाएगा। अलिफ ज़बर फा, आफ, वाव ज़बर अलिफ वा, आफ वा, जीम दो ज़बर अलिफ जन, आफ वा जन। वाव पढ़ते हुए आपके होंठ गोल होने चाहिए, आफ वा जन। अब पूरी आयत को सुन लें।
وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا۔ یہاں پہ دو غلطیاں ایسی ہوتی ہیں انہی دو لفظوں کے اوپر، وہ کون سی ہیں پہلے وہ سنیں، میں شروع میں آپ کو بتا چکا ہوں، ایک دفعہ آپ پھر سے سن لیں۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِکَ، یہ غلطی میں 100% کہہ سکتا ہوں، آپ کے پڑھنے میں بھی ہو سکتی ہے۔ آپ سورت کو پڑھ کے دیکھیں، آپ فَسَبِّحْ ہی پڑھتے ہوں گے۔ اور دوسری غلطی کیا ہوتی ہے؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ، یہ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ یہ بھی نہیں پڑھنا، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ یہ بھی نہیں پڑھنا۔ آپ نے کیا پڑھنا ہے وہ سنیں۔ فا زبر فا، سین زبر با، سب با زیر حا بیح، فَسَبِّحْ، با زیر بی، حا زبر میم حم، بِحَم، دال زیر دی، بِحَمْدِ، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ، را زبر با رب، با زیر بی، ربی، کاف زبر کا، ربک، واو زبر سین واس، تا زبر غین تاغ، واستغ، فا زیر را فیر، ہا پیش ہو، واستغفرہ، ربک واستغفرہ۔ یہاں اس کاف کے اوپر بھی اکثر ایک مسٹیک پائی جاتی ہے، ربکا، کا لمبا کر دیتے ہیں، ایسے نہیں کرنا آپ نے، ربک واستغفرہ، اور وقف کریں تو واستغفر ایسے کریں گے آپ۔ آگے یہاں پہ غنہ کرنا ہوگا آپ نے، اور غلطی کیا ہوتی ہے یہاں پہ وہ بھی سنیں پہلے، کانا توابا، نون کو لمبا کر دیتے ہیں، نہیں کرنا، انہو، کاف زبر الف کا، نون زبر نا، کانا، تا زبر وا تا، واو زبر الف وا، توابا، دو زبر الف بن، توابن، اور وقف کرتے ہوئے آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ انہو کان توابا۔ اب پوری سورت کو سن لیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ اذا جاء نصر اللہ، نصر صاد پڑھیں گے، را کو موٹا پڑھیں گے، نصر اللہ، والفتح، واو پڑھتے ہو آپ کے ہونٹ گول ہونے چاہیے، وَرَأَيْتَ النَّاسَ، وارا، واو پڑھتے ہونٹ گول، را کو موٹا پڑھیں گے، اور وَرَأَيْتَ النَّاسَ نہیں کرنا، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي، یاد کلکلا ہوگا، يَدْخُلُونَ فِي، نافی، نون کو لمبا نہیں کرنا، ان دونوں کو اکٹھا پڑھتے ہوئے فا کو لمبا کر دیں، یہ نون اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا، جیسا کہ یدخلون فی دین اللہ، یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا تھا یہ اللہ کا نام باریک آواز میں پڑھا جائے گا، نِلّہ ایسے نہیں کرنا، نِلّہ افواجا، فسبح بحمدی، یعنی فسبح بحمدی غلط ہوگا، فسبح بحمد یہ بھی غلط ہوگا، فسبح بحمدی ربک، اور یہاں کاف کو لمبا نہیں کرنا، ربک واستغفر انہ کان توابا۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، دیکھیں اپنے قیمتی ٹائم کو سوشل میڈیا کے اوپر ایسے ہی لوگوں کی ویڈیوز کے اوپر ضائع مت کریں، اور اپنے کھاتے میں گناہوں کو مت لکھوائیں۔ سیکھنا ہے تو کچھ اچھا سیکھیں، اپنے بچوں کو بھی یہ ویڈیوز دکھائیں تاکہ ان کو بھی فائدہ حاصل ہو، اور گھر کا کوئی سربراہ یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اس کو چاہیے ان ویڈیوز کو اپنے گھر کے افراد کو بھی دکھائے تاکہ وہ بھی ان ویڈیوز سے فائدہ حاصل کریں اور قرآن پاک کو درست کریں، اور نماز کے اندر جو غلطیاں ہوتی ہیں وہ درست ہوں۔ اگر آپ کے گھر کے افراد کی، آپ کے ساتھ جڑے لوگوں کی یہ لفظی غلطیاں، تلفظ کی غلطیاں درست ہوں گی تو وہ دعائیں آپ کے حق میں بھی آئیں گی، پھر آپ کے کاروبار بھی بڑھیں گے، آپ کی دعائیں مزید قبول ہوں گی۔ اسی لیے سربراہ ہونے کا حق ادا کریں، خود بھی ان ویڈیوز کو دیکھیں، سنیں، سمجھیں، اور اپنے گھر والوں کو بھی تلقین کریں۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔